बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज की मौजू मैंने इसलिए सिलेक्ट की है, कभी हम खुशी को ढूंढने निकलते हैं तो खुशी का मरकज़ कहाँ पे है, और खुश रहना किसे कहते हैं, और शुक्र और खुशी दोनों एक ही साथ, इनका एक ही साथ लगा हुआ है। जब आप खुश होते हैं तो आप शुक्रगुजार बन जाते हैं, जब आप शुक्रगुजार बन जाते हैं तो आप खुश होते हैं। इसका असल वजह क्या है? सबसे पहले वासिफ़ अली वासिफ़ का जो एक सेंग है उससे मैं शुरू करूंगा। वासिफ़ अली वासिफ़ फरमाता है, जब आप अपने माजी को हाल पर फोकियत देते हैं तो आप मजहबी आदमी बन जाते हैं। जब आप अपने माजी को हाल पे फोकियत देते हैं तो आप मजहबी आदमी बन जाते हैं। जब मुस्तकबिल को फोकियत देते हैं तो साइंसी आदमी बन जाते हैं। साइंस माजी से निजात पाती है, जबकि मजहब माजी की तरफ रुजू करता है। तो इस कॉल के बाद मैंने थोड़ा गहराई में बैठ के सोच लिया कि माजी को फोकियत देने में लोग मजहबी आदमी कैसे बन जाते हैं। तो कुरान और हदीस में जब इंसान मुतालिया करता है तो उसकी डीपली जाता है कि अल्लाह सुब्हान तआला इंसान को फरमाता है कि अपने माजी को ना भूलो। माजी का मतलब क्या है? आप माँ के पेट से पहले कहाँ पे थे? आप इस दुनिया में आने से पहले कहाँ थे? जब आप जवानी के हालात में पहुँचे, जवानी से पहले आपका जो बचपना था वो कैसे गुजरा? किसने आपको मदद की? किसने आपको सिखाया? किसने आपको यहाँ पे लेके आया? जब आप जवानी में पहुँचे, आप 17-18 साल के आए, आप जवानी के अंदर आ गए, आप खुद अपने पाँव पे खड़ा हो गए, आप खुद कमाने लगे, आप खुद सीखने लगे, आप खुद सिखाने लगे, तो ये जो आपका माजी था उसे भूलना नहीं कि आप किस हालत से लेके यहाँ तक आए हो। दूसरा, जवानी से आप मिडिल एज पे आते हो तो आप खुद मुख्तार बनते हो, आप अपने फैसले खुद करते हो, लोग आपकी तरफ देखते हैं, आप लोगों से मुखातिब होते हो, आप अपने मसाइल, अपने चागर्द में बैठे जो बंदे उनसे खुद मुखातिब होते हो। तो इसका मतलब क्या है? जब आप माजी को भूल जाते हो तो आपके अंदर गुरूर और तकब्बर बढ़ जाता है। तो अल्लाह के रसूल का हदीस है कि जब आप खुश रहना चाहते हो तो अपने से नीचे वाले बंदों को देखो। इंसान खुशगवार ज़िंदगी गुजारेगा जब वो नीचे वालों को देखेगा। जब अपने बड़े वाले जो दौलतमंद है, जिनके पास बड़े बड़े गाड़ियाँ हैं, जिनके पास महल और बिल्डिंगें हैं, तो आप उनकी तरफ देखोगे तो आप एहसास कमतरी में जाओगे, तो आप नाशुक्रा नहीं बनोगे बल्कि आसिद बनोगे। तो शुक्र बंदा के लिए ज़रूरी है, जो शुक्र बंदा है वो लाजम ज़रूर अपने माजी पे जाके अपने माजी को देखे। आप इस दुनिया में आने से पहले कहाँ पे थे? आप इस दुनिया में क्यों आए? आपके आने का मकसद क्या था? आपको ये ज़िंदगी क्यों दिया गया? इस ज़िंदगी का मकसद क्या है? मरने के बाद आपके ज़िंदगी में क्या होगा? तो अल्लाह के रसूल ने जो फरमाया, इंसान अपने माजी पे गौर फिक्र करें, अपने नीचे वाले बंदों को देख ताकि खुश रहे। दूसरा, शुक्रगुजारी का सबसे बड़ा और बुनियादी मरकज़ हाल में रहना है। जब आप हाल में रहोगे तो शुक्रगुजार बनोगे। माजी से सबक सीखो, हाल में रहना सीखो। वो जो बंदा हाल में नहीं रहते, वो जो मुस्तकबिल का सोचते रहते हैं, अभी बैठ के ज़िंदगी सुकून से गुजर रहा है, बच्चे खुश, आप खुश, तालीम हासिल कर रहे हैं, लेकिन आप मुस्तकबिल का सोच रहे हो कि 5 साल बाद मेरे पास क्या होगा, या 5 साल बाद मेरा ज़िंदगी कैसा होगा, या 5 साल बाद मेरे बच्चे कैसे होंगे। ये जो 5-10 साल का इंसान आगे सोचता है तो उसमें इंसान ज़हनी तौर पर मरीज़ बन जाता है। मुसलमानों को अल्लाह सुब्हान तआला एक निज़ाम दिया है, माजी से सीखो, हाल में जीना सीखो, और मुस्तकबिल पे अल्लाह पे तवक्कल करो कि या रब, मुस्तकबिल में जो भी होगा मेरे लिए बेहतर होगा। क्योंकि वो जो लोग मुस्तकबिल माजी में, एक ये है कि माजी से सबक सीखो। माजी में भी रहना अच्छा नहीं है। कुछ लोगों को माजी में कोई मसला हुआ, माजी में कोई टेंशन हुआ, माजी में कोई मुसीबत हुआ, तो वो उसी टेंशन को लेके हाल में बैठे हुए हैं। कुछ लोगों को आप देखते हो जो घर में आके परेशान बैठे हुए हैं। आप पूछते हो क्या? वो 2 दिन पहले मेरे साथ ये हो गया था, 1 दिन पहले ये हो गया था, या 3 दिन पहले ये हो गया, या 1 महीने। ठीक है, हो गया था। जो हो गया था वो वापस नहीं आ सकता, लेकिन उससे आप सीख सकते हो। सीखने का मतलब क्या है? आपने देखा माजी में मेरी वजह से कोई दोस्त या कोई भाई मुझसे नाराज़ हुआ, तो आप उसमें जाके गौर व फिक्र करो। आप सबसे पहले उस गलती को तस्लीम करो। आपसे कोई गुनाह हुआ, आपसे कोई ख़ता हुआ, आपसे कोई नाराज़ हुआ, आपकी वजह से झगड़ा हुआ, आपकी वजह से फितना फसाद हुआ, सबसे पहले उसको तस्लीम करो। तस्लीम करो कि मेरी वजह से हुआ है। तस्लीम करने के बाद बंदा उस पर गौर व फिक्र करके बैठता है, गौर व फिक्र करता है, मुराकबा करता है, आखिर हुआ क्यों है, किस कमी की वजह से, किस गलती की वजह से हुआ है। पहले तस्लीम करो, फिर उस पर गौर व फिक्र करो, फिर उसकी इस्लाह करो। जब तक आप अपने कमज़ोरी, अपने बुराई, अपने परेशानी को तस्लीम नहीं करोगे तो इसकी इस्लाह भी नहीं कर सकते। दूसरा,
میں نے اپنے کچھ دوستوں کو دیکھا ہے جو کیا کہتے ہیں ماضی میں رہ کر اپنے حال کو برباد کرتے ہیں، اور آپ کے ساتھ جو بندہ بیٹھا ہوا ہے، آپ کا بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کا دوست ہے، آپ کے خاندان کے لوگ ہیں، 24 گھنٹہ دیکھو پریشان بیٹھا ہوا ہے، غصے میں بیٹھا ہوا ہے، پتہ نہیں کیا اس کے اوپر گزر رہا ہے، تو بندہ پوچھتا ہے، بولتا ہے کل میرے ساتھ یہ ہو گیا تھا، 1 مہینے پہلے یہ ہوا تھا، 2 مہینے پہلے، ٹھیک ہے ہوا تھا، اب ہو نہیں رہا ہے، ہوا تھا وہ جو، لیکن ہو رہا ہے، ابھی حال میں ہو، اس کو کم سے کم انجوائے کرو، اس زندگی کو خوشی سے گزارو۔ جو بندہ ایک کپ چائے کا مزہ نہیں لے سکتا، جو بندہ سامنے بیٹھے دوسرے بندے کا بات نہیں سن سکتا، جو بندہ اپنے حال میں رہ نہیں سکتا، وہ زندگی میں کبھی سکون میں نہیں رہے گا۔ تو اس لیے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ کے رسول اور جتنے بھی شعور یافتہ انسان ہیں، انہوں نے ہمیں سکھایا ہے کہ حال میں رہنا سیکھو۔ حال میں رہنے میں ہی انسان کا سکون ہے۔ جب آپ حال میں رہو گے تو آپ زندگی خوبصورت بناؤ گے، اور مستقبل میں اپنے جب کوئی فیصلہ کرو گے، فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے ماضی کو دیکھو، پہلے حال کو دیکھو، ان دونوں کو ایک ساتھ ملا کے مستقبل کا فیصلہ کرو۔ اپنے ماضی کو تولو کہ ماضی میں کیا ہوا ہے، میں نے کیا کیا ہے، حال میں جو زندگی گزار رہا ہے اس کو دیکھو، اور پھر مستقبل کا فیصلہ کرو۔ فیصلہ کرنے کے بعد اللہ پہ توکل کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے لیے بہتری کرے گا۔ جب یہ انسان پہ توکل کرے گا اللہ پہ، اس کو یقین ہوگا کہ میرا رب بہترین رزق دینے والا ہے، میرا رب بہترین، کیونکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا قرآن میں، مکر اللہ واللہ خیر الماکرین، ایک فیصلہ تو وہ کرتے ہیں، وہ لوگ بناتے ہیں جو اپنے زندگی میں خود کو بڑا سمجھتے ہیں۔ ایک پروگرام اللہ بناتا ہے، اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ جب مسلمان کسی فیصلے پہ جا کے بیٹھتا ہے، کوئی فیصلہ کرتا ہے، تو اس کو یقین ہو کہ میرا رب بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ سب سے پہلے کوئی کام کرنے سے پہلے مستقبل کا پروگرام بنا رہے ہو، مستقبل کے لیے کوئی کام کر رہے ہو، آپ اپنے ماضی کو دیکھا، حال کو جج کیا، پھر مستقبل کا بنا رہے ہو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو فرماتا ہے کہ میں نے آپ کو آنکھیں دی، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، میں نے آپ کو جو بصارت دی ہے، میں نے آپ کو جو سماعت دی ہے، فواد کہتے ہیں آپ ایک کریٹ میں سے سب سے بہترین ہام نکالو گے اپنے لیے، تو ان کو کام میں لاؤ، ان کو استعمال کرنے کے بعد اپنا مستقبل بناؤ، پھر اللہ پہ توکل کرو۔ پھر جو مصیبت آئے گی، جو تکلیفی آئے گی، جو پریشانی آئے گی، وہ آپ کے تقدیر میں ہے، وہ اللہ نے کیا ہے۔ جیسا کوئی بندہ اپنے بچے کو کسی باہر ملک میں بھیجتا ہے تعلیم کے لیے، اس نے مستقبل کا سوچا میرا بیٹا باہر جائے، کسی ملک میں تعلیم حاصل کرے گا، لیکن وہ جو مقصد تھا تعلیم حاصل کرنا، اگر وہ فوت ہو گیا تو آپ کے نیت میں تھا وہ جا کے تعلیم حاصل کرے، اگر وہ فوت ہو گیا، اگر وہ مارا گیا، اگر وہ کسی کے وہاں کسی گندے حالت میں پڑ گیا، کسی نشائی کے ساتھ اس کا دوست بن گیا، وہ نشے میں مبتلا ہو گیا، تو وہ آپ کا نیت تھا اس کو پڑھاؤں، بڑا آدمی بناؤں، وہ جو ہوا وہ تو آپ کے نیت میں نہیں تھا۔ میں جو ابھی بیٹھا کر رہا ہوں یہ میرا ارادہ ہے، لیکن کیا کر رہا ہوں وہ میرے تو ارادے سے کنٹرول باہر ہے، کیونکہ جب انسان کسی جگہ جاتا ہے، کسی سفر کو شروع کرتا ہے، اس کا تو نیت ہے میں یہاں سے سفر کر کے اس منزل تک جا رہا ہوں۔ جو سفر کیا یہ آپ کا نیت تھا مستقبل کا، لیکن سفر میں کیسے پہنچو گے وہ توکل اللہ پہ کرنا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ توکل کرنے والوں کو ساتھ ہے جو اللہ پہ یقین کرتے ہیں، اللہ پہ اعتماد کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو خوش رکھے۔